बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं देसी टीवी यूएसए और मैं हूँ रानी अंदरी, प्रोग्राम अमेजिंग पाकिस्तान के साथ। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में ना सिर्फ हम आपको पाकिस्तान की हिस्टोरिकल प्लेसेस के हवाले से बताते हैं, ना सिर्फ आपको वहाँ का विजिट करवाते हैं, बल्कि आपका तारुफ या आपकी बात ऐसे लोगों से भी करवाते हैं जिन्होंने जिंदगी में कुछ मुनफरिद किया होता है, जिन्होंने जिंदगी में कुछ आगे बढ़ने की कोशिश की होती है या अपने लोगों के लिए कुछ करना चाहा होता है। तो आज भी हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, वो भी अपनी जो फील्ड है उसमें एक बड़ा नाम रखते हैं और उनका ताल्लुक एक ऐसी पार्टी के साथ है कि आजकल अगर मैं बात करूं तो हर जो यूथ है, हर बाशऊर इंसान है, वो उस पार्टी का नारा लगाता नजर आता है। तो बढ़ते हैं उनकी जानिब और मजीद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। और बात का आगाज करने से पहले उनके बारे में बताते चलूं कि मोहम्मद आरिफ रिंद उनका नाम है और ताल्लुक उनका सूबा बलूचिस्तान से, और बलूचिस्तान पाकिस्तान का एक बहुत ही बड़ा और खूबसूरत सूबा है। वहाँ के लोग न सिर्फ मेहनत कश जफाकश होते हैं, बल्कि पाकिस्तान को जिस किसी ने भी सूबा बलूचिस्तान से निकल के अगर प्रेजेंट किया है तो बहुत ही लेवल पे जाके और आउट ऑफ द वे जाके किया है। NA 255 से MNA का इलेक्शन वो लड़े हैं, बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है। और क्या वो उनका जर्नी रही, कैसा उनका प्रोसेस रहा, ये उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद आरिफ साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। तो सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपका। और आरिफ साहब के बारे में बताते चलूं कि प्रेसिडेंट हैं इंसाफ यूथ विंग के। तो नाम जिस तरह का है और जिस तरह का ओहदा है, सबसे पहले तो सवाल का आगाज ऐसे करूंगी कि यूथ 70% हमारे मुल्क की है, तो प्रेसिडेंट होने के नाते सबसे पहले ये बताइए कि आप क्या फील करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं करेक्शन भी करूं कि मैं पाकिस्तान के उस जमात से ताल्लुक रखता हूं जिसमें बहुत बड़ी तादाद है नौजवानों की, और मेरे लिए ऑनर की बात है कि इससे पहले मैं जनरल सेक्रेटरी के ओहदे पे था, मैं सीनियर नायब सदर हूं, अपनी पार्टी अपनी जमात का एक्टिंग सदर भी हूं। तो हमने जो है यूथ को जिस तरह से देखा है, पाकिस्तान के नौजवानों में बेशुमार सलाहियतें हैं, पोटेंशियल है, मुल्क के लिए कुछ करने का जज्बा है। ये हुब्बुल वतनी का जज्बा है जो उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जोड़ चुकी है, और वो समझते हैं कि पाकिस्तान की वाहिद उम्मीद जो है बानी चेयरमैन PTI है, जो आज जेल में बैठ के अपने नजरिए को कैद नहीं कर रहा लेकिन अपने आप को कैद में रखा हुआ है, तकलीफें काट रहा है इस कौम की आज़ादी के लिए। वो चाहता है कि ये कौम अपने पैरों पे खड़ा हो। जो 90 से पहले की एक कौम थी पाकिस्तान की, जो 1947 में जिस जज्बे को लेके इसने मुल्क आज़ाद कराया था, उनके जिनके हमने गुलामी पसंद नहीं की, आज उनके गुलामों की भी गुलामी हम पसंद नहीं करते। हमने इस मुल्क को उस तरफ लेके जाना है जहाँ हमारी खुददारी बहाल हो, जहाँ हमारा मुल्क अपने पैरों पे खड़ा हो, जहाँ माशी तौर पे आज़ाद हो, जहाँ अदालती तौर पे आज़ाद हो, जहाँ एक इंसाफ का निज़ाम हो, जहाँ कानून की बालादस्ती हो। ये जब सारी चीजें, ये सोच जब इकट्ठा होती है, तब हम मिलके बनता है इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, जिसमें एक तस्वुर पेश किया उन्होंने कि मदीना की फलाही रियासत जहाँ इंसाफ था, जहाँ माशरे में लोगों को यकसा सहूलियात थे कि जो अमीर है वो भी गरीब के बराबर है, जो गरीब है वो भी अमीर के बराबर है। तो उस बराबरी की बुनियाद पे अपने मुल्क को और मुल्क कौम के लोगों को खुददारी की बुनियाद पे हम भी चाहते हैं, हमारा हक है। ये मुल्क अल्लाह ने मादनियात से वसाइल से माला माल किया है। मैं उस सूबे से हूँ जहाँ 99% कुदरती रिसोर्सेज है, और अगर हम उनको इस्तेमाल करें तो हम बैरून मुल्क खुद कर्जे दे सकते हैं। और बदकिस्मती के साथ मेरा मुल्क, मेरे सूबे को जब मैं देखता हूँ, इतने अमीर सूबे, इतने पाकिस्तान का सबसे रिचेस्ट बेटा है वो बलूचिस्तान, और मैं देखता हूँ वहाँ पे ना यूनिवर्सिटी है, ना तालीम के उस तरह से निज़ाम है, अगर हैं भी तो खस्ता हाल है। हमारे लोग सिंध जाते हैं, पंजाब जाते हैं, या तो फॉरेन जाते हैं जिनके पास जितने वसाइल हैं,
उस बुनियाद पे कि हमारे लोगों के जिनके पास वसाइल नहीं है उन बेचारों के लिए वो मयारी तालीम नहीं है जो वो भी पढ़ लिख के कौम का ठीक हो गया, हम इस बारे में भी बात करेंगे रिम साहब, लेकिन अभी मुझे ये बताइए कि क्योंकि 2024 के जो इलेक्शन हुए, इलेक्शन तो सुबह 10 बजे से लेकर जो है वो 6 बजे तक जो एक वोटिंग प्रोसेस जारी रहे और उसके बाद रिजल्ट और वो चीजें जो देखी गई हैं उसमें इतना डिले, तो आप इन इलेक्शन को किस नजर से देखते हैं? देखिए मैं समझता हूँ कि 2024 का इलेक्शन जो है वो फेयर हुआ है या नहीं? देखें फेयर आप पाकिस्तान के किसी बच्चे या बुजुर्ग से, किसी माँ बहन से या किसी यूथ से भी पूछेंगे तो वो आपको बहुत अच्छे तरीके से मुस्कुरा के भी जवाब देंगे कि आपको खुद समझ जाएंगी कि ये फेयर हुए कि नहीं हुए। पूरी कौम की एक उम्मीद होती है 5 साल में एक दफा और वो होती है इलेक्शन। लोगों को अगर आप इलेक्शन से मायूस करेंगे तो फिर लोगों के पास कौन सा रास्ता होगा अपने लिए हुक्मरान चुनने का, अपने लिए सही नुमाइंदे को चुनने का। जब इस कौम ने मैंडेट दिया एक जमात को, अगर आप उस जमात को जोर जबरदस्ती उस मैंडेट से पीछे करेंगे, आप चाहेंगे कि आप एक दोस्त धांधली या बदमाशी के तहत उस जमात की मैंडेट को कौम की राय को मुस्तरद करके अपनी राय उन पे मुसल्लत करेंगे। एक ऐसे शख्स को लेके आएंगे जिसको पूरी कौम मुस्तरद कर चुकी और आप उसे मुसल्लत करेंगे, तो ये जो चीज है ये कौम को मायूसी की तरफ लेके। तो क्या जो अभी ये सिचुएशन है, आफ्टर दैट मैं खान साहब के बारे में भी आपसे बात करूंगी, लेकिन उससे पहले ये पूछना चाहूंगी कि अभी की सूरत हाल के मुताबिक द फर्स्ट वुमेन जो हमारी पहली खातून सीएम साहिबा है मरियम नवाज, क्या ये डिसाइडेड था कि उन्होंने ही सीएम बनना है? और क्या नवाज शरीफ का पाकिस्तान आना, उसके पीछे रीजन ये थी कि वो मरियम नवाज को बस सीएम बनाना चाहते हैं या कोई और रीजन भी थी? देखिए मैं बलूचिस्तान से ताल्लुक रखता हूँ, मेरा एक असूल है जी कि मैं कोशिश करता हूँ खवातीन पे बात ना करूँ, लेकिन मजबूरी है इस कौम के ऊपर। अगर मरियम नवाज वो भी किसी की बेटी है, मैं उसकी 1000 दर्जे कदर करता हूँ, लेकिन मुझे अफसोस यहाँ आके होता है कि वो अगर इस कौम के लिए सिर्फ इसलिए एक औरत लीडर एक सीएम के तौर पर है कि वो नवाज शरीफ की बेटी है और उसी सियासत के तहत आई है, जाली वोटों से आई है, फॉर्म 47 की वो सीएम है, तो इसलिए तकलीफ होती है कि इस कौम की मायूसी फैलाने में उसका सबसे बड़ा किरदार है। तो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए मैं चाहता हूँ कि ये फॉर्म 47 के जरिए जो है नाजरीन, आरिफ बिन साहब का कहना है कि जो पहली एशिया की खातून है मरियम नवाज जो सीएम ऑफ पंजाब है कि फॉर्म 47 की पैदावार है और मोरिसी सियासत को लेके आगे आई हैं। तो मुझे ये बताइए रिम साहब कि आपने भी अभी इलेक्शन में पार्टिसिपेट किया, तो क्या आपका भी रातों रात रिजल्ट चेंज हुआ? आपके ऑफिशियल वोट कितने डिक्लेयर किए गए और आपके मुताबिक आपके वोट कितने? देखिए मेरे मुताबिक मैं समझता हूँ कि मैं वो वाहिद कैंडिडेट था, जब रिजल्ट आ रहे थे तो मैं अनबिलीवेबल रिजल्ट थे, मैं उस जगह उस शहर को भी जीता हूँ जो हमारे यहाँ मौरूसियत था, हमेशा से वो जीतते आ रहे थे हमारे जो अपोनेंट थे, लेकिन पहली बार मैंने देखा कि हमारे लोग जो है नजरिए की बुनियाद पे खड़े हुए, उन्होंने इमरान खान को वोट दिया और बड़े अफसोस के साथ कि हमारा रिजल्ट जो है वो 4 दिन तक अनाउंस नहीं हुआ। तीसरे या चौथे दिन जब रिजल्ट अनाउंस हुआ तो एक ऐसा शख्स जीत के आया जो 3 दिन तक हम देख रहे थे कि वो चौथे नंबर पे था। आप एस्टेब्लिशमेंट के किरदार को क्या देखते हैं? देखिए मैं समझता हूँ कि मैं वो वाहिद पाकिस्तानी हूँ जिसका ताल्लुक बलूचिस्तान से है, और अगर पहला शख्स था भी मैं था जिसने इस धरती से और इस वर्दी से बेपनाह मोहब्बत की, और मैं समझता हूँ अगर कोई आखिरी शख्स था भी वो मैं हूँ और मैं आइंदा सारी जिंदगी करता भी रहूंगा। मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहने पे मजबूर हो रहा हूँ कि अगर इस तरह के किरदार अदा करके जबरदस्ती किसी को इलेक्शन जितवाने की तरफ लेके गए, मुस्तरद शुदा लोगों को जबरदस्ती मुसल्लत किया गया और उसमें किरदार हमारे किसी भी इदारे का होगा, तो हमें उस इदारे के उस शख्स से तकलीफ जरूर होगी। हमें इदारे से जिसमें लाजवाल कुर्बानियों से ये मुल्क कायम है, जिनके शोधा की कुर्बानियों से ये मुल्क कायम है, हमें उस इदारे से ना कभी शिकायत थी ना होगी। अफराद आते हैं वो इस तरह के तारीख में अपने आप को खराब करके जाते हैं। आप देखें इससे पहले जितने भी हमारे लोग गुजर चुके हैं, आज कौम उसको किस बुनियाद पे याद करती है। तो मैं समझता हूँ इस मामले में अगर जिसने भी अपना किरदार अदा किया है किसी भी इदारे ने,
تو اس نے اپنے آپ کو سوالیہ نشان کھڑا کیا ہے قوم کے دل میں کہ الیکشن قوم کی امید ہوتی ہے کہ 5 سال میں وہ بیلٹ کے ذریعے انقلاب لے کے آنا چاہ رہا ہوتا ہے. تو یہ قوم کے لیے امید تھی, اس قوم کو نا امید نہیں کرنا چاہیے تھا. تو آپ یہ بتائیں کہ یہاں پہ جو عمران خان نے یا جو اسٹیپ اٹھایا ہے کہ علی امین گنڈا پور کا کے پی کے کا ایک بڑی سیٹ ان کو دینا, کیا یہ کھلی وہ نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی, نون لیگ اور پھر واپس جو ہے مولانا صاحب کا آپ کی جماعت کی طرف رخ کرنا, کیا اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں, آپ نے مولانا صاحب کے بارے میں پوچھا ہے, تو جو اس کے ساتھ مولانا لگا ہوا ہے ایک بہت بڑا, میں سمجھتا ہوں کہ اس قدر کا نام ہے, کیونکہ اس سے پہلے یا اس سے بعد میں نے کبھی ہیں جو مطلب خان صاحب اپنے دورے میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, میں مولانا کے لفظ کے ساتھ میں بذات خود, کیونکہ اس چیز کا قائل نہیں ہوں کہ میں کوئی ایسا ورڈ لگاؤں جو مجھے زیب نہیں دیتا. ہم فضل الرحمان کے آگے کچھ بھی لگا سکتے ہیں, وہ ہمارا رائٹ بنتا ہے کہ میں ایک پولیٹیکل پرسن کے بارے میں بنا رہا ہوں. میرا ہمیشہ سے موقف رہا ہے کہ میں مولانا فضل الرحمان کو اس لیے بھی دلائل کے طور پہ غلط سمجھتا تھا کہ وہ اسلام کے نام پہ سیاست کر رہا ہے, اس کو کبھی بھی کسی چور کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے تھا. یا تو وہ اسلام کے نام پہ سیاست نہ کرتے, اگر اسلام کے نام پہ آپ سیاست کر رہے ہیں تو آپ کی کردار بھی ایسی ہونی چاہیے, جو آپ کے گفتار بھی ایسی ہونی چاہیے جو آپ کے نظریے کی عکاسی کرتا ہو, آپ کا نظر آتا ہو کہ آپ نے کس بنیاد پہ اپنی تنظیم کے ڈھانچے کو اپنے آپ کو رکھا ہے. تو اس چیز پہ ہمیشہ میں نے اختلاف ضرور کیا ہے, آج بھی ہے, لیکن جہاں مولانا کے ساتھ کی بات ہے تو مولانا صاحب اس موقف پہ آئے ہیں کہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف کو مینڈیٹ دیا ہے قوم نے, اس کے مینڈیٹ کو چوری نہ کیا جائے, اس کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے. اس موقف کو لے کے ہم لوگ آگے بڑھے ہیں کہ وہی موقف ہمارا ہے. مولانا صاحب ہمارے موقف پہ آئے ہیں تو ہم نے اس موقف کی تائید کی, ہم نے اس کے ساتھ مل کے کوئی حکومت نہیں بنائی ہے یا اس کے ساتھ کوئی وزارتیں تبدیل نہیں کی ہیں. دوسری بات, آپ نے علی امین گنڈا پور کی بات کی, علی امین گنڈا پور عمران خان کا رشتہ دار نہیں ہے, وہ ایک گراس روٹ لیول کا بندہ ہے جو ڈاؤن ٹو ارتھ ہے, جس کو میں نے دیکھا ہے کہ اس نے جس طرح محنت کی وہ محنت سے آگے آیا. وہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن تھا, کارکن ہے اور کارکن رہے گا. وہ کسی شریف یا زرداری یا بھٹو فیملی کا بیٹا نہیں ہے جو اس کے باپ دادا کی وراثت اس کو مل رہی ہے. اچھا, وہ ایک کارکن کی حیثیت سے آپ جو ذکر کر رہے ہیں کہ بھٹو اور زرداری, تو بلاول کے اس پورے جو ٹینیور ہم دیکھا جائے, اگر یہ جو الیکشن سرمنی رہی ہے, الیکشن کے ریزلٹ اناؤنسمنٹ جتنے بھی انہوں نے جلسے جلوس کیے, انہوں نے اس لیول پہ جا کے پی ٹی آئی کی یا عمران خان کی نہیں کیے. انہوں نے 2-3 جو کانفرنسز کی یا ان کی جو اپنے کمپین چلتے رہے کہ اگر ایک پارٹی کو بائے ہوتی, مقابلے میں ہوتی اور اگر ہم کرتے, تو اس بیان کو آپ کس انداز میں دیکھتے ہیں؟ کیونکہ زرداری صاحب میرے خیال سے دوسری دفعہ جو ہے وہ صدر پاکستان, اور وہ تو سرے عام کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی ایک ایسی جماعت ہے جس کا کوئی فیوچر نہیں ہے, اور بلاول صاحب ان سے تھوڑا سا ہٹ کے مجھے نظر آتے ہیں اس بیانیے میں. اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ یہ باپ بیٹے کی گٹھ جوڑ تو ہو سکتی ہے, لیکن بیانیہ اس ٹائم میں مانتا جب بلاول بھٹو یا بلاول زرداری جو بھی ہے, وہ بھٹو یا زرداری ہے, وہ اپنے نانا اور اپنی والدہ کے نظریے پہ چلتا. انہوں نے جو روٹی کپڑا مکان کا نعرہ لگایا, وہ نظر آتا کہ اتنے سال حکومت کرنے کے باوجود تھر کے بچے آج بھوک سے مر رہے ہیں. تو اس ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد مجھے مایوسی اس لیے بھی بلاول سے ہوئی کہ وہ اپنے نانا یا اپنی والدہ کے فلسفے پہ چلا ہی نہیں ہے, وہ بھی اس راستے سے اقتدار میں آنے کے لیے اپنا راستہ چن چکا ہے جس راستے کی مخالفت ان کے نانا کر چکے تھے, جس راستے کی مخالفت ان کی والدہ کر چکی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ عوام طاقت کا سر چشمہ ہے, عوام کی طاقت سے ہم اقتدار میں آنے کو بہتر سمجھتے ہیں اور پسند کرتے ہیں. ڈیموکریسی از دا بیسٹ ریونج کا نعرہ لگایا تھا محترمہ بے نظیر بھٹو نے. تو وہ اگر اس چیز کو لے کے چلتا تو آج میں مانتا کہ بلاول اپنے نانا اور اپنے والدہ کا سچے معنی میں نظریاتی اولاد ہے. لیکن آج مجھے تکلیف ہوئی اس چیزوں کو دیکھ کے کہ وہ بھی موروثی سیاست کو لے کے اپنایا اور اس طرف لے کے اپنے آپ کو کیا, جو عوامی راستہ نہیں تھا وہ چھٹ کر. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ
جیسے مریم نواز ہیں، دوسرے سائڈ پہ اگر دیکھا جائے تو پیپلز پارٹی میں بلاول بھٹو اس چیز کو بالکل نقش قدم پہ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، آپ نے فیوچر کی بات کی، میں آپ کو گارنٹی سے یہاں پہ لکھ کے دے سکتا ہوں، نہ پیپلز پارٹی کی فیوچر ہے نہ نون لیگ کی فیوچر ہے، کیونکہ ان دونوں نے موروثی سیاست کے تحت اپنی اولادوں کو آگے کیا ہوا ہے، اور جن کے اندر نظریہ کہیں بھی نہیں بھرا ہوا، وہ لوگ ایک رائل فیملی سے ہیں، ان کو نہ غریب کا پتہ ہے نہ ان کو اس قوم کے احساسات کا پتہ ہے، وہ کسی چیز کو نہیں جانتے، وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے اس مقصد سے آئے ہیں کہ ان کا حصول صرف اقتدار۔ جیسے جیسے ہمارا ملک ناظرین نہ صرف ہم سیاسی تبدیلیوں سے گزر رہے ہیں بلکہ موسمیاتی تبدیلیوں سے بھی ہم گزر رہے ہیں، اور گزشتہ کچھ ٹائم سے دیکھا جائے تو ہمارے ملک میں سیلاب کی صورتحال بھی رہی ہے، اس کے علاوہ گھر میں کبھی کوئی انفیکشن آ گیا، کووڈ جیسی صورتحال ہمیں سامنا کرنا پڑا۔ تو ابھی جو بلوچستان میں بھی جو کچھ علاقوں میں سیلاب آیا، جیسے سندھ میں آیا، تو آپ اس میں کیا کردار دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے کیا کردار ادا کیا لوگوں کی مدد کرنے میں اور اس ہنگامی صورتحال کو کنٹرول کرنے میں؟ کیونکہ عوام کا میرے خیال سے تو ابھی تک اگر دیکھا جائے رن صاحب تو کوئی جماعت اتنا سوچ ہی نہیں ہے۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ قوم، ہم بڑی بدقسمتی سے ہم پھر اسی چیز کی طرف آتے ہیں کہ اس قوم کو بھکاری وزیر اعظم ملا اور اس قوم کو بھی اس نے بھکاری بنانے کی کوشش کی۔ آج بھی آٹا اسکیم اناؤنس کر کے جس طرح لوگوں کے ساتھ کیا گیا، اس سے پہلے 1.5 سال کی حکومت میں جو آٹا سندھ میں دے رہے تھے، جس طرح آٹے کے پیچھے ہمارے قوم کے بزرگ، میں تو ان کو شہید کہوں گا، شہید ہوئے ایک آٹے کے پیچھے، وہ پوری دنیا میں آپ نے کیا میسج دیا؟ کبھی اس قوم کے وقار کو بڑا کرنے کے لیے اس قوم میں جس طرح عمران خان نے صاف شفاف احساس پروگرام چلایا تھا، اس طرح کے اقدام کرنے کے لیے انہوں نے کبھی بھی نہیں سوچا۔ ہمیشہ منظور نظر افراد کو یہ لاتے ہیں۔ سندھ میں آپ کو پتہ ہے اس سے پہلے چوہے آٹا کھا گئے تھے، تو ان لوگوں سے کیا امید کی جا سکتی؟ رمضان المبارک کا بھی مہینہ قریب ہے، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ نون لیگ جو ابھی اقدام اٹھا رہی ہے کہ وہ راشن پرووائڈ کرے گی اور وہ ساری اسکیمیں ہیں، تصویریں چھپوائی جا رہی ہیں جو راشن ہے اس کے اوپر نواز شریف صاحب کی، شہباز شریف صاحب کی، اور یہ اسکیمیں آپ نہیں سمجھتے کہ ہم ایک ایسے جدید دور کے اندر موجود ہیں کہ جب مردہ ووٹر زندہ ہو سکتے ہیں اور مردم شماری میرے خیال سے ایسے کی جاتی ہے کہ یہ راشن اب ٹرکوں کے ذریعے یا اس طرح کرنے کے بجائے ڈور ٹو ڈور تقسیم ہوتا تو بہتر تھا۔ میں تو دیکھیں، میں پرسنلی اس حق میں ہی نہیں ہوں اس قوم کو آٹے کے پیچھے یا راشن کے پیچھے لگایا جائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس قوم کو خودداری کی بنیاد پہ باروزگار کیا جائے تاکہ لوگ کما کے اپنے گھر کے خود کفیل ہو سکیں۔ اگر حکومتی سطح پہ زکوٰۃ عشر کا بہترین نظام لے کے آئیں اور لوگوں کو بہترین سہولیات دیں، جس طرح ہمارے یہاں سیلاب آتا ہے تو ہم والنٹیئرلی ہم نے سپورٹ کیا، 2 بار شہباز شریف آئے، پانی دے کے گئے اور کچھ بھی نہیں دے کے گئے اور ٹیشو بھیج دیے تاکہ آپ روتے ہو تو آنسو پہنچو اپنے۔ ایسے لوگ کون سا انقلاب لے کے آئیں گے؟ یا پنجاب کے لوگ بھوکے مر رہے ہیں، سندھ میں گھر کے بچے بھوکے مر رہے ہیں۔ ان 2 جماعتوں کی پارٹنرشپ نے اس قوم کو سوائے نقصان کے کچھ نہیں دیا۔ اب اس قوم نے خود تہیہ کیا ہے، جس طرح ہم نے اپنی مدد آپ سیلاب میں بڑھ چڑھ کے کام کیا۔ میں نے جینون فوڈ دیکھی ہے، میں آپ کو ایک اسٹوری سناؤں کہ میں جب تیار راشن لے کے گیا، کھانا لے کے گیا تیار، تو جہاں میں نے دیکھا وہاں معصوم بچیوں کو کہ وہ پتہ نہیں کتنے دن کے بھوکے تھے، جب وہ سارا کھانا ختم ہو گیا تو جو آئل اور نیچے چکنائی بچتی ہے، میں نے ان کو چاٹتے ہوئے دیکھا اور انہوں نے ہاتھ سے روم کے چاٹتے ہوئے دیکھا، تو ہم نے اتنی تکلیف محسوس کی کہ یہ سیلاب چھوٹی سی بارشوں میں نہریں توڑ کے سیلاب بن جاتی ہیں۔ ہم لوگوں کے نصیر آباد، جعفر آباد میں بارشیں نہیں برداشت ہو پاتی، اتنے اربوں روپے کا فنڈ لگتا ہے۔ 2010 کے سیلاب کے بعد اربوں روپے آئے، لیکن حاکم اچھے نہ ہونے کی وجہ سے نہ حکمران صرف اپنی ذات کی حد تک آتے ہیں اور یہاں کے وفاق کی غلامیاں بھی کرتے ہیں اور اپنی ذات کے لیے لیتے ہیں، اپنے محلات کو بھرتے ہیں لیکن قوم کا خیال نہیں کرتے۔ ٹھیک ہو گیا۔ تو عارف صاحب مجھے یہ بتائیے کہ ہم لوگ سیلاب جیسی جو آفت ہے قدرتی، اس سے ہر سال مطلب ہمیں یہ سمجھے کہ آتی ہے پیش، اور سندھ اور بلوچستان میں تو خاص کر۔ تو مجھے یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی نے بھی دور حکومت اپنا گزارا ہے، تو ہم لوگ بات کرتے ہیں عوام کی، تو کیا اس دور حکومت
हुकूमत में कोई डैम वगैरह या कोई ऐसी तामीर के बारे में नहीं देखने को मिली। देखिए, वाहिद लीडर इमरान खान था जिसको मौसमियाती तब्दीली का भी एहसास था, जिसको इस मुल्क में आने वाले दिनों में पानी की किल्लत का भी एहसास था। उसने डैम के लिए एफर्ट्स किए और डैम जितनी जल्दी उसे बादशाह और मोहम्मद डैम के लिए जो एफर्ट्स हो सकती थी उसने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि जल्द अज जल्द उनको मुकम्मल किया जाए। हमारे बलूचिस्तान में आप जाके उस दौर की स्कीमें देख लें, वहाँ पे भी उसने डैम की सूरत में पैकेजेस दिए थे। वाहिद लीडर था जिसने बलूचिस्तान को गुर्बत की शरह और NFC अवार्ड से ज्यादा पैसे दिए और पूरे देने की कोशिश की, जो आज से पहले किसी वफाकी हुकूमत ने नहीं दी। 600 अरब रुपए से जायद के पैकेजेस दिए थे। ये वाहिद लीडर था जिसने बलूचिस्तान को अपने दिल के करीब समझा और उसकी फिक्र की। तो आज जो हम देख रहे हैं, तो आज ऐसी कोई फिक्र हमारे सूबे के लिए भी नजर नहीं आती। बाकी पाकिस्तान में जहाँ पे सिंध में वो अपनी हुकूमतें कर रहे हैं, पंजाब में, वहाँ के लोगों के लिए भी उनकी फिक्र नजर नहीं आती। तब जाके हम लोग कहते हैं कि भाई इस कौम को बेहतर नुमाइंदे की जरूरत है जो सिर्फ ठीक हो गया। चले जी, प्रोग्राम का भी वक्त क्योंकि मखसूस होता है, तो रिंद साहब आप मुझे बताएं कि PTI का फ्यूचर क्या देखते हैं? क्या इमरान खान की रिहाई मुमकिन है? क्या इमरान खान बाइज्जत बरी होकर दोबारा से पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के लिए लड़ेंगे या वो सोचेंगे? देखें, आपको मुझसे बेहतर पता है, आप मीडिया में बैठी हैं, इस वक्त फॉर्म 45 का वजीर आजम, अवाम का वजीर आजम आज भी इमरान खान है, जिसको पूरी कौम ने एतमाद करके वोट भी दिया, जिसको पूरी कौम ने एतमाद करके जितवाया। ना इमरान खान से बल्ला भी छीन लिया गया, उसकी पार्टी तितर बितर की गई, उसके पार्टी को तोड़ा गया, उसके लोगों को प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के लोग पार्टी छोड़ के मजबूर करके जेलों में डाल दिए गए, हजारों कारकुनों को बंद कर दिया। लेकिन इस कौम ने नजरिए की बुनियाद पर इमरान खान को आजाद कर दिया। आपको ये लगता है कि अभी भी इमरान खान के उतने हामी हैं जितने आप लोग सोच रहे हैं या जितने सोशल मीडिया पे बताए जा रहे हैं? देखिए, पाकिस्तान ने इमरान खान को 2/3 मेजॉरिटी नहीं, 3/3 4/3 100% वोट दिया, 17 सीटों पे आके इनको छोड़ दिया। वो भी इन्होंने बड़ी मुश्किल से ली है, अपनी बड़ी मशीनरियों को इस्तेमाल करके, बड़े सपोर्ट के साथ पूरी PDM की जमातों ने मिलके 17 सीटें ली हैं, बाकी सारी सीटें इमरान खान ने ली है। तो इससे इस कौम की एतमाद और इससे इस कौम के लीडर और इमरान खान के फ्यूचर और तहरीक इंसाफ के फ्यूचर का साफ नजर आता है कि कौम कहाँ खड़ी है। जहाँ कौम खड़ी है पूरी सिस्टम भी वहाँ आ जाएगी। और इमरान खान एक तरफ से पाकिस्तान के झंडे को लेके, एक तरफ से कौम की खुददारी को लेके एक बार फिर से इंशाल्लाह यूएनओ में खड़ा होकर कहेगा कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह का पैरोकार हूँ और ये मुल्क के कौम कभी किसी साजिश का या किसी बैरून आका के कहने पे या गुलामी का शिकार नहीं होगी। ये मुल्क अपने पैरों पे खड़ी होगी और ये मुल्क इंशाल्लाह अपनी आज़ादी दिलाई जाएगी। नाज़रीन, रिंद साहब के कहने के मुताबिक अभी तक इमरान खान का वही सारा टेम्परामेंट बरकरार है। ये देखते हैं कि आगे वाले दिनों में PTI का कहाँ पे हमें मैंडेट नजर आता है और PTI हमें कहाँ खड़ी नजर मिलती है। इसी के साथ ही इजाजत दीजिए अपनी मेजबान रानी अंदरीब को। अल्लाह हाफिज।